बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ हम पढ़ेंगे आलम नबातात हिस्सा सोम यानी पौधों की दुनिया का तीसरा हिस्सा। यहाँ हम फूलदार पौधों के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने गैर फूलदार पौधों के बारे में पढ़ा है। फूलदार पौधे, फ्लावरिंग प्लांट्स। इस ग्रोह के पौधों पर फूल लगते हैं, जैसा कि नाम से जाहिर है, जिनसे फल और बीज बनते हैं। बीज से फिर नई नस्ल के पौधे पैदा होते हैं। ये पौधे मैदानी इलाकों और हर किस्म के माहौल में पैदा होते हैं, पहाड़ी इलाकों में भी होते हैं। फूलदार पौधे जड़ी बूटियों, झाड़ियों और फूलदार दरख्तों की सूरत में पाए जाते हैं। आपके इर्द गिर्द सैकड़ों किस्म के फूलदार पौधे हैं जिनको आप रोज़ाना देखते हैं। और यहाँ सामने तस्वीर में लीमू का पौधा आपको नज़र आ रहा है। इसके फूल भी हैं, इसके पत्ते हैं, इसका बीज है और इसका फल भी आपको नज़र आ रहा है। और जिस तरह से ये उगता है, ये दो दालों की सूरत में, वो भी आपको नज़र आ रहा है। और आपके मुंह में बीज चला जाए और दांतों से काटा जाए तो ये फ़ौरन दो टुकड़ों में तकसीम हो जाता है। तो ये दो दालें बनती हैं इसके बीज की। आगे हम तफसील के साथ पढ़ेंगे। अजीज बच्चों, फूलदार पौधों को बीज पत्ता काटिलीडन की तादाद के लिहाज से दो ग्रोहों में तकसीम किया जाता है। इसके बीज के अंदर पत्ते होते हैं, किसी में एक पत्ता होता है, किसी में दो पत्ते होते हैं। तो एक पत्ता, यक पत्ता बीज ऐसा बीज होता है जब उगता है तो एक पत्ते की सूरत में उगता है और इसका जो बीज बनता है उसकी एक ही दाल बनती है। और जो दो बीज पत्ता है डाइकाटिलीडन, ये जब उगता है तो ये दो पत्तों की सूरत में उगता है, यानी बीज के अंदर दो पत्ते होते हैं। और जब इसका फल के अंदर बीज बनता है तो बीज की दो दालें बनती हैं, दो दाला बीज बनता है। तो यक बीज पत्ता को यक दाला पौधे भी कहते हैं और जिनमें दो बीज पत्ता होता है उनको दो दाला पौधे कहते हैं। तो यक बीज पत्ते की एक दाल बनती है बीज की और दो बीज पत्ते की दो दालें बनती हैं। ये है इन दोनों में फ़र्क, बीज पत्ता, यक बीज पत्ता और दो बीज पत्ता। यक बीज पत्ता मोनोकाटिलीडन, ऐसे पौधे जिनके बीज में एक पत्ता होता है, एक बीज पत्ता होता है, यानी जब ये उगते हैं तो एक ही पत्ते की सूरत में उगाव होता है इनका। इनके बीज की एक ही दाल बनती है और जब बीज पक कर बन जाते हैं तो एक दाल बनती है। इनके पत्ते लंबे और पतले होते हैं। तस्वीर में देखिएगा, उगने की शक्ल में ये ऊपर वाली तस्वीर है और जो दाएं तरफ है वो गंदम के पत्ते की तस्वीर है। ये लंबे पत्ते होते हैं और पतले होते हैं। पत्तों में रगें एक दूसरे के मतवाजी होती हैं। गंदम के पत्ते की बड़ी तस्वीर आगे चलकर देखते हैं, उनकी रगें भी एक दूसरे के मतवाजी हैं, यानी मिलती नहीं है, सीधी होती हैं। मसलन गंदम, चावल, नीचे जो शक्ल आपको नज़र आ रही है वो चावलों के पौधों की है। चावल के पत्ते को भी गौर से देखें तो उसकी रगें भी बिल्कुल सीधी होती हैं, मतवाजी होती हैं, एक दूसरे को काटती या मिलती नहीं। इसी तरह मकई, गन्ना और घास वगैरह, इन सब के पत्ते की रगें एक दूसरे के मतवाजी होती हैं। और ये सारे यक बीज पत्ता पौधे होते हैं। इनका उगाव एक पत्ते की सूरत में होता है और इनके बीज एक ही दाल पर मुश्तमिल होते हैं। दो बीज पत्ता डाइकाटिलीडन, ऐसे पौधे जिनके बीज में दो बीज पत्ते होते हैं, यानी जिनका उगाव दो पत्तों की सूरत में होता है। इनके बीज की दो दालें बनती हैं, जैसे चने की दाल है। इनके पत्ते अमूमन चौड़े और रगें शाखदार होती हैं। पीछे जो हमने यक बीज पत्ता पढ़ा है, उनके पत्ते बिल्कुल, उनकी रगें मतवाजी होती हैं, एक दूसरे से मिलती नहीं है। मगर ये पत्ते, वो लंबे थे और पतले थे, मगर ये पत्ते चौड़े और रगें इनकी शाखदार होती हैं, शाखों की सूरत में, जो एक जाल सा बना देती हैं। मसलन गुलाब, मटर, सूरजमुखी, चना, सरसों, सेब, आम, जामुन और माल्टा वगैरह। आज ही आप बाहर निकलें और इन दोनों, यक बीज पत्ता और दो बीज पत्ता, इनके पौधे देखें, इनके पत्तों का गौर से मुशाहिदा करें,
اور ان میں رگوں کا جال کس طرح سے ہے اس کو بھی غور سے دیکھیں۔ یہ مٹر کی تصویر ہے اور نیچے 2 بیج پتا کی پودے کی تصویر بھی ہے اور 2 دالیں بنتی ہیں، 2 دالیں بیچ میں دکھائی گئی ہیں ان کی۔ اس میں جو بائیں طرف بڑی ساری تصویر ہے اس میں اگاؤ دکھایا گیا ہے، یہ 2 پتوں کی صورت میں اس کا اگاؤ ہوتا ہے۔ فرق 2 دالہ پودوں میں اور یک دالہ پودوں میں، یہاں ساری چیزوں کا فرق یہاں دکھایا گیا ہے۔ سب سے اوپر بیج ہیں، جو بائیں طرف ہے وہ 2 دالہ ہیں، جو دائیں طرف ہے تصویریں وہ یک دالہ پودوں کی ہیں۔ جو بیج ہے وہ 2 دالیں 2 پتے نکلتے ہوئے دکھائے گئے ہیں، اور جو دائیں طرف یک دالہ ہے اس کا 1 پتا 1 بیج پتا ہوتا ہے، اور پھول کی شکل اس طرح سے ہوتی ہے۔ جو 2 دالہ ہیں اس میں 4 یا 5 پنکھڑیوں کی صورت میں پھول بنتا ہے، اور جو یک دالہ ہے وہ 3 پنکھڑیاں یا پھر 3 نیچے 3 اوپر اس انداز سے بنی ہوئی ہوتی ہیں، اور جو پتا ہے وہ موٹا ہوتا ہے اور چوڑا ہوتا ہے 2 دالہ پودے کا۔ یک دالہ جو دائیں طرف ہے وہ پتلا ہوتا ہے اور لمبا ہوتا ہے، اور رگوں کا جال بھی آپ کو پتہ ہے، یک دالہ میں متوازی رگیں ہوتی ہیں، سیدھی ہوتی ہیں، اور 2 دالہ میں جال سی بناتی ہیں، اور بیج 2 دالہ میں 2 بیج بنتے ہیں بیج کے، اور یک دالہ میں 1 ہی بیج رہتا ہے۔ اور جو تنے کا 2 دالہ پودے کے تنے کا عرضی تراشا لیں یا موچھا جسے پنجابی میں کہتے ہیں، وہ ہم ڈال کر دیکھیں تو اس طرح سی شکل نظر آتی ہے، اور جو یک دالہ ہے اس کا موچھا یا عرضی تراشا وہ دائیں طرف آپ کو اس کی تصویر نظر آ رہی ہے۔ تو یہ یک دالہ پودوں اور 2 دالہ پودوں میں واضح فرق ہے۔ یہاں پر 2 پتے دکھائے گئے ہیں، بائیں طرف یک دالہ پودوں کا ہے، یک بیج پتا پودوں کا پتا ہے، اور دائیں طرف 2 بیج پتا یا 2 دالہ پودوں کا پتا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بائیں طرف والا پتا اس کی رگیں بالکل سیدھی ہیں، متوازی ہیں، ایک دوسرے سے ملتی نہیں ہیں، اور جو دائیں طرف ہے اس میں جال سا بنا رہی ہیں رگیں، اور پتے کی رگیں ایک دوسرے سے ملتی بھی ہیں، اور پتے موٹے بھی ہیں، اور بائیں طرف جو پتے لمبے اور پتلے ہیں۔ پھولدار پودوں کے فائدے آپ کو بھی پتہ ہے، نام ہی میں بتاؤں تو آپ خود بخود جانتے ہیں پھولدار پودوں کے کیا فائدے ہوتے ہیں۔ کچھ فائدے یہاں دیے گئے ہیں۔ پھولدار پودے بطور خوراک استعمال ہوتے ہیں، مثلا گندم، مکئی، چاول وغیرہ۔ اس کے علاوہ مٹر، بھنڈی، کدو، ٹینڈا، بینگن، کریلا اور توری وغیرہ بطور سبزی استعمال ہم کرتے ہیں۔ پھولدار پودوں سے پھل حاصل ہوتے ہیں، مثلا آم، سیب، مالٹا، آڑو اور امرود وغیرہ۔ گلاب کے پھولوں سے عرق گلاب اور گلقند وغیرہ حاصل ہوتی ہے، اور آپ کو پتہ ہے شادی بیاہ کے موقع پر پھولوں کے ہار بھی بنائے جاتے ہیں، گجرے بھی بنائے جاتے ہیں۔ تو اور بھی بہت سے فائدے آپ خود بتا سکتے ہیں۔ ان کی لکڑی تعمیرات اور فرنیچر بنانے کے کام آتی ہے۔ یہ تفریح گاہوں، پارکوں، گھروں اور دفتروں کی خوبصورتی کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ پھولدار پودے۔ پودوں کی دیکھ بھال۔ پودوں کی دیکھ بھال اور حفاظت کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ جانوروں اور انسانوں کے لیے خوراک اور آکسیجن مہیا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ درجہ حرارت کو اعتدال پر رکھتے ہیں، معتدل رکھتے ہیں، نہ کم نہ زیادہ ہونے دیتے ہیں، جن سے آب و ہوا خوشگوار رہتی ہے۔ پودوں کی نشو و نما اور پیداوار کے لیے مناسب اقدامات۔ ان کے لیے موزوں زمین ہو، زمین کو نرم بنانے کے لیے اس میں نامیاتی مواد کا اضافہ کریں، کھاد ڈالیں یا روڑی وغیرہ ڈالیں۔ زمین کی گوڈی بھی کرنی چاہیے، یعنی جب فصل اگتی ہے تو گھاس پھوس اس میں سے نکال دینا چاہیے گوڈی کر کے۔ مناسب مقدار میں پانی مناسب وقفوں کے بعد دیا جائے، یہ بھی ضروری ہے، اور روشنی کا مناسب انتظام ہو تاکہ پودوں کی نشو و نما درست طریقے سے ہو سکے۔ اس طرح چھوٹے پودوں کے زندہ رہنے اور پھلنے پھولنے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں، اچھی بڑھوتری ہوتی ہے، پودے صحت مند ہوتے ہیں اور اچھی فصل دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر موسم شدید گرم یا سرد ہو تو پودوں پر سبز چادر ڈال کر موسم کی شدت سے بچایا جاتا ہے۔
पंजाबी विच आपां कहने हरिया छौरा और उर्दू में सब्ज़ा घर ग्रीन हाउस, वो बनाकर हम पौधों को शदीद गर्मी और सर्दी से बचाते हैं। मुख्तलिफ़ फसलों मसलन गन्ना, गंदम, चावल, कपास वगैरह की हिफाजत के लिए कीड़े मार अद्वियात का इस्तेमाल किया जाए ताकि नुकसानदेह कीड़े ख़त्म हो जाएं और अच्छी फसल हासिल की जा सके।